सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट्स पर सिविलियन ट्रायल के फैसले के खिलाफ अपील पर समाअत। जस्टिस जमाल मंदोखी ने रिमार्क्स दिए, इंसदादी दहशतगर्दी अदालत से मुलजिम बरी हो रहा है, इससे फौजी अदालत से सजा हो रही है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत को क्यों नहीं मजबूत बनाया जाता? अदालतों ने फैसला तो शवाहिद देकर ही करना होता है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा, क्या 9 मई का वाक़या दहशतगर्दी से ज़्यादा संगीन जुर्म है जो इनका ट्रायल फौजी अदालत में हो रहा है? अच्छी तफ्तीशी अफसरान और प्रोसिक्यूटर रखें तो अदालतों से सजाएं भी होंगी। समाअत कल तक मुलतवी। सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान भारतीय जासूस कुलभूषण यादव केस का तज़किरा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी फैसले में आर्मी एक्ट की शिक 2D को कालादम करार दिया। आर्मी एक्ट की इस शिक को कालादम करार देने से मजमूई असर क्या होगा? क्या अब कुलभूषण यादव जैसे मुल्क दुश्मन जासूस का केस मिलिट्री कोर्ट्स में चल सकता है? जस्टिस मुसर्रत हलाली ने कहा, केस मिलिट्री कोर्ट्स की वजूद कार नहीं बल्कि इख्तियार समाअत का केस है। कौन सा केस मिलिट्री कोर्ट्स में चलेगा, कौन सा नहीं चलेगा, ये तफरीक कैसे की जाती है? हमारे असीरान की रिहाई 9 मई का कमीशन और उसके साथ साथ आपका 26 नवंबर का कमीशन। नेगोशिएटिंग कमेटी में हुकूमत के जो लोग हैं उन्होंने हमसे इस बात पे बिल्कुल उन्होंने कहा जी आपकी बात दुरुस्त है और हम लोग कराएंगे। अभी वो कह रहे हैं कि जी नहीं ये तो जेल रूल्स में है ही नहीं, मतलब अभी खुद ही उस चीज़ पे मुकर रहे हैं। बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं कराई जा रही। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू, हमें बताया गया कि मुलाकात करवाना जेल मैनुअल में शामिल नहीं। अपनी बात से हुकूमत मुकर रही है। मुज़ाकिरात में 3 मुतालबात हैं। 9 मई 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन और कारकुनान की रिहाई हमारे मुतालबात हैं। डीचओ के एहतजाज केस की ATC इस्लामाबाद में समाअत। उमर अयूब, जरताज गुल, शेर अफजल मरवत और दीगर की अबूरी जमानतों में 7 फरवरी तक तोसी। मुलजमान के खिलाफ थाना रमना, सेक्रेटरीट, मारगला, कराची कंपनी और कौसार में मुकदमात दर्ज हैं। केस की समाअत ATC जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने की। जहाज से ग़िज़ाई अशिया की 40 गाड़ियों का पहला काफिला पाराचनात पहुँच गया। खाने पीने की अशिया समेत दीगर ज़रूरी सामान शामिल। डिप्टी कमिश्नर कुर्रम अशफाक खान का कहना है, मुतासरीन के लिए लाया जाने वाला इमदादी सामान भी बगन लोअर कुर्रम पहुँचा दिया गया। ज़िला कुर्रम में अमन का सफ़र शुरू हो गया। कुर्रम में अमन को नुकसान पहुँचाने वाले ज़िम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। किसी भी गैर कानूनी गैर मुल्की को पाकिस्तान में रहने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आलमी बिरादरी को मिलकर दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए लाया अमल बनाना होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्रून की अलविदाई मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख़याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पाक अमरीका ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्रून की खिदमात को सराहा। पाकिस्तान का शाम में इलाक़ाई सालमियत के लिए नुमाइंदा हुकूमत का मुतालबा। पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब मुनीर अकरम का कहना है कि शाम में तर्ज़ हुक्मरानी अवामी राय के मुवाफ़िक़ होनी चाहिए। शाम में नई हुकूमत को अक़वाम मुत्तहिदा की हिमायत हासिल होनी चाहिए। नई हुकूमती ढांचे की पुरअमन मुंतक़ली को यकीनी बनाया जाए। यकीन दहानियों को पॉलिसी में तब्दील और अमली तौर पर नाफिज किया जाना चाहिए। हुकूमत और IMF की आवाम को सस्ती बिजली देने पर राजी करने में नाकाम। IMF ने बिजली पर सेल्स टैक्स में कमी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। वफाकी हुकूमत ने सेल्स टैक्स में कमी पर IMF से राय मांगी थी। IMF के मुताबिक कर्ज प्रोग्राम के तहत नई टैक्सेस से छूट नहीं दी जा सकती। सेल्स टैक्स छूट से टैक्स अहदाफ का हुसूल मुमकिन नहीं रहेगा। बिजली के बिलों पर 18% GST 2 मरतबा आयद है। सरगोदा के इलाके खुशाब रोड पर कार पर नामालूम अफराद की फायरिंग। 4 अफराद जाम भाग, 3 राहगीर शदीद जख्मी। फायरिंग के बाद मुलजिमान मौके से फरार हो गए। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का नोटिस। RPO सरगोदा से रिपोर्ट तलब। मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने की हिदायत। इंसानी स्मगलर्स के गिरद घेरा तंग। FIA के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। 5 इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार। मुलजमान को गुजरावाला और गुजरात के मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ्तार किया गया। मुलजमान सादल और शहरियों को गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क भिजवाने में मुलविस थे।
ڈی آئی خان کے علاقے کو سلیمان کے جنگلات میں لگی آگ بے قابو، آگ کئی کلومیٹر تک پھیل گئی، آگ بجھانے کے انتظامات نہ ہو سکے، آگ سے زیتون، چلغوزے اور دیگر قیمتی درخت متاثر۔ امریکی شہر لاس اینجلس کے قریب جنگلات میں لگی آگ بے قابو۔ امریکی میڈیا کے مطابق لاس اینجلس میں 5 مقامات پر آگ سے 5 افراد ہلاک، متعدد زخمی، $50 ارب سے زائد کا نقصان، ہزاروں گھر اور کاروباری مراکز جل کر خاکستر ہو گئے۔ آگ سے 3000 ایکڑ سے زائد رقبہ متاثر، 30,000 افراد نے علاقہ چھوڑ دیا، 1000 سے زائد مکان اور عمارتیں آگ کی لپیٹ میں آ گئی۔ فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ لگنے کی وجوہات معلوم نہ ہو سکی۔ ترکیہ کے شام میں کرد فورسز کے خلاف فوجی کارروائی کی دھمکی۔ ترک وزیر خارجہ حقان فیدان کا کہنا ہے کہ کرد فورسز نے اقتدار کی منتقلی کو تسلیم نہیں کیا تو بھرپور کارروائی کریں گے۔ شام کی نئی قیادت کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ یقین ہے شام کی نئی قیادت کرد فورسز کے خلاف بھرپور لڑ سکتی ہے۔ سعودی عرب نے اسرائیلی نقشے کی مذمت کرتے ہوئے مسترد کر دیا۔ اسرائیل نے نام نہاد گریٹر اسرائیل کے متنازع نقشے جاری کر دیے۔ نقشوں میں عرب ممالک کے بعض علاقوں کو اسرائیل کا حصہ قرار دیا گیا۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ اقدامات اسرائیل کے ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ دنیا اسرائیلی خلاف ورزیوں کو روکے۔ امریکہ میں برفانی طوفان سے تباہی، 7 افراد ہلاک، واشنگٹن ڈی سی میں 9 انچ تک برفباری ریکارڈ، اسکول اور دفاتر بند، نیو جرسی، ورجینیا سمیت درجن کے قریب ریاستیں متاثر، مسلسل برفباری سے ایئرپورٹس پر پروازیں بحال کرنا محال، گاڑیاں برف میں پھنس گئی، مواصلاتی نظام متاثر۔ لندن سمیت برطانیہ بھر میں ایک اور برفانی طوفان کی وارننگ، شدید برفباری اور سیلاب سے کئی علاقوں میں تباہی، لیسٹر شائر میں سیلاب سے کئی علاقے ڈوب گئے، مینچسٹر سمیت کئی علاقوں میں برفباری، برطانیہ بھر میں سینکڑوں اسکول اور دفاتر بند، مینچسٹر، برسٹل اور لیورپول میں پروازیں منسوخ، ٹریفک کا نظام درہم برہم، کئی علاقوں میں ٹرینیں روک دی گئی۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ بالائی خیبر پختونخوا اور بالائی پنجاب میں کوہرا پڑنے کا امکان، ملک کے بیشتر جنوبی اور وسطی علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے کی توقع۔ -13 استور، -11 اسکردو، -7 اور چترال میں پارہ -3 تک گر گیا، کوئٹہ -6، قلات -7، اسلام آباد میں 1 اور لاہور میں پارہ 5 ریکارڈ کیا گیا۔ پاکستانی سٹار اوپننگ بیٹر صاحب ایوب کا لندن میں پہلا چیک اپ مکمل، ابتدائی رپورٹس میں ان کے ٹخنے میں فریکچر آیا ہے، دوسرا معائنہ کل ہوگا، میڈیکل رپورٹس کی بنیاد پر اوپنر کی ٹیم میں شمولیت کا فیصلہ ہوگا۔ صاحب ایوب کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میں فیلڈنگ کے دوران زخمی ہو گئے تھے۔ لیجنڈری اداکار سلطان راہی کو مداحوں سے بچھڑے 29 برس بیت گئے۔ سلطان راہی نے 700 سے زائد فلموں میں کام کیا، جو ورلڈ ریکارڈ ہے۔ سلطان راہی اور مصطفیٰ قریشی کی جوڑی مقبول ترین جوڑی بنی۔ ان کی فلم مولا جٹ نے باکس آفس پر کامیابی ریکارڈز قائم کیے۔ سلطان راہی کو 150 سے زائد فلمی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ سابق جاسوسوں کا کھلا راز، خفیہ شناخت کا پردہ فاش، فلم بیک ان ایکشن 17 جنوری کو ریلیز ہوگی۔